आदाब अर्ज़ो। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी आपको शफीक मेंगल की पीपल्स पार्टी में शमूलियत और उसे कौमी असम्बली की नशस्त देने पर मुबारकबाद हो। आज आपने हद पार कर दी। आपने पीपल्स पार्टी ने वो काम किया है जो तारीख में शायद पीपल्स पार्टी के अगर पूरी हिस्ट्री देखा जाए तो उसका अगर बदनमा दाग होंगे तो उनमें ये दाग सरे फहरिस्त होगा। जब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का चेयरमैन शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो रानी का बेटा, जिसको दहशतगर्दों ने शहीद किया सरे राह, जब उसका बेटा कौमी असम्बली के अरकान के साथ शफीक मेंगल के मुंतखब होने के बाद मैं तो शशदर हो गया हूं कि किस तरह उस इजलास में जिसमें बिलावल भुट्टो बैठे होंगे, बिलावल हाउस में, जो कि मोहतरमा शहीद रानी का घर था, जो कि उसका आशियाना था, उस आशियाने में जब शफीक मेंगल, जिसके बारे में मैं कुछ नहीं कह रहा हूं, आप सहर बलोच BBC की जो नुमाइंदा है उसकी एक रिपोर्ट जो है वो सिर्फ आप देख लें, जिसमें दहशत की अलामत से लेकर इलेक्शन तक शफीक मेंगल की जो मुख्तसरन बायोग्राफी बताई गई है, उसको पढ़ने के बाद पीपल्स पार्टी ने न सिर्फ उस शफीक मेंगल को अपने साथ लिया है, बल्कि उसे सरदार अख्तर जान मेंगल की खाली नशस्त देकर पूरी दुनिया को ये मैसेज दिया है कि पीपल्स पार्टी के अब कोई उसूल नहीं रहे। पीपल्स पार्टी के लिए सब अब बराबर है, लैंड ग्रेबर हो, भत्ताखोर हो, लोफर हो, 15-15 साल से जेलों में सड़ रहा हो, और या दहशत गर्दी के इल्ज़ाम में मुख्तलिफ GITs में उनका नाम आ रहा हो, कोई फ़र्क नहीं पड़ता पीपल्स पार्टी को। और पीपल्स पार्टी उसे अपनी पार्टी में शामिल करने में 5 मिनट की देर नहीं लगाती। ये तो ठीक था कि बलूचिस्तान की हुकूमत किराए पे थी, ये तो ठीक था कि बुगटी साहब किसी और के आशीर्वाद से आपके पास आए, ये चलो इतना चलता है। लेकिन इतना नहीं चलता कि जब आप दहशत की अलामत बलूचिस्तान में बने हुए एक शख्स को, जिस पर यह भी इल्ज़ाम है कि उसने लाल शहबाज कलंदर की नगरी तक को नहीं छोड़ा, इल्ज़ाम है, साबित तो हमारे इदारे करते हैं, जिस पर यह भी इल्ज़ाम है कि अपर सिंध में जितने भी खुदकुश या जितने भी ऐसे धमाके हो उसमें उनका नाम भी आ रहा होता, नूरानी नूर में होने वाले वाक़े पर भी उनका नाम आता, जिसकी उसने खुद को कोई क्लैरिफिकेशन नहीं दी, किसी अदालत में पेश होकर उसने खुद को बेगुनाह साबित नहीं किया। उस शख्स को पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने उस ऐवान में जहां शहीद जुल्फकार अली भुट्टो बैठते थे, उस ऐवान में जहां शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो बैठी थी, उस ऐवान में जहां शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की लाडली, उसकी आग का तारा, हमारी मोहतरम बहन, अल्लाह से उसे सारी हयाती खुशियाँ नसीब करे, क्योंकि उन्होंने बहुत तकलीफ़ें देखी है, आसफा भुट्टो साहिबा बैठी होंगी और वहीं पर शफीक मेंगल साहब भी बैठे होंगे। वाह मेरा मौला, ये दिन भी देखने थे हमें, पीपल्स पार्टी को ये दिन भी देखने हैं, जियालों को ये दिन भी देखने होंगे। फिर उन जियालों का क्या होगा, उन वतन दोस्त लोगों का क्या होगा, जो लोग ऐसे लोगों से लड़ते लड़ते मर गए, जिनकी इज्तिमाई कब्रें पे बनाई गई क्योंकि वो वतन की खातिर लड़ रहे थे या ऐसे लोगों के साथ खिलाफ लड़ रहे थे। मैं शफीक मेंगल को तो कुछ भी नहीं कहूँगा, उसका क्या दोष है, न मेरी उससे दोस्ती है न दुश्मनी है। मैं तो पीपल्स पार्टी को कहूँगा कि आपके आदर्श कहाँ गए, आपके नजरियात कहाँ गए। जिस मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो को दहशत गर्दों ने शहीद किया,
اس کے تانے بانے کہیں تو جڑ رہے ہیں. الزام ہی صحیح, الزام میں کلیئر تو کراؤ پہلے. آپ نے عرفان مروت کو اس لیے, میں دونوں بڑے ادب کے ساتھ آصفہ بھٹو زرداری صاحبہ اور بختیور بھٹو زرداری صاحبہ سے میں آج مخاطب ہوں. میری بہنوں, میری چھوٹی بیٹیوں, مجھے یہ بتاؤ کہ آپ نے اس لیے عرفان مروت کو پارٹی میں انٹری نہیں دی کہ وہ, اس نے اپنے جب وزیر داخلہ تھا تو اس نے ایسی حرکت کی تھی جو کہ ناقابل قبول تھی آپ کے لیے. اس سے بڑی حرکتیں تو بلوچستان میں ہوئی ہیں. اس سے بڑا المیہ تو جو ہے وہ سیون میں ہوا ہے. اس سے بڑا المیہ تو نورانی میں ہوا ہے. اس سے بڑا المیہ تو جہاں لاشیں بکھری ہوئی تھی پورے اپر سندھ میں ہوئی ہیں. اس الزام زدہ کو آپ پارٹی میں شامل کر لیے. یہ کون سی پیپلز پارٹی ہے بھائی؟ یہ محترمہ والی پیپلز پارٹی نہیں ہے. یہ محترمہ والی پیپلز پارٹی نہیں ہے. یہ محترمہ والی نہیں ہے. یہ شہید ذوالفقار علی بھٹو والی پیپلز پارٹی نہیں ہے. آپ کو یہ اب اعتراف کرنا ہوگا, نہیں تو تاریخ آپ سے اعتراف کرائے گی جناب. یہ وہ پیپلز پارٹی نہیں ہے. اگر یہ پیپلز پارٹی ہے تو آپ کو مبارک ہو. آج کے بعد مظلوم عوام کا, جو دہشت گردی کے مارے عوام کا, آج کے بعد آپ سے تعلق اب نہیں ہونا چاہیے. آج کے بعد آپ جب وہاں پر گڑھی خدا بخش میں, جہاں شہید میر مرتضیٰ بھٹو, جہاں شہید شاہ نواز بھٹو, جہاں شہید محترمہ بے نظیر بھٹو, جہاں شہید ذوالفقار علی بھٹو کی درگاہ پر آپ بیٹھے ہوں گے, وہاں پر جب آپ بیٹھے ہوں گے, شہیدوں کے آستانے پر بیٹھے ہوں گے, اور وہاں پر آپ کے ساتھ اسی اسٹیج پر شفیق منگل بھی بیٹھا ہوگا. کیا تصور کرتے ہیں آپ؟ آپ سمجھ رہے ہیں آپ کیا کر رہے ہیں؟ آپ کس طرف جا رہے ہیں بھائی؟ آپ کے باقی گناہوں کو تو ہم شاید معاف کر ہی لیں, اور ہم کر بھی کیا سکتے ہیں آپ کو, لیکن تاریخ آپ کو معاف نہیں کرے گی. جیسے تاریخ محترمہ بے نظیر بھٹو کے دہشت گردوں کو معاف نہیں کیا, سسک کے مر گئے, اور مرنا بھی چاہیے ان کو, جنہوں نے محترمہ بے نظیر بھٹو کو شہید کیا, جنہوں نے شہید ذوالفقار علی بھٹو کو شہید کیا, جن کی ڈیڈ باڈی فضا میں ہی اڑ گئی, اڑنی بھی چاہیے تھی, کیونکہ انہوں نے محترمہ بے نظیر بھٹو کے والد شہید ذوالفقار علی بھٹو کو بے گناہ شہید کیا. پاکستان کو تاریخ راہوں میں لے گئے. آج تک ہم بکت رہے ہیں. تو وہ محترمہ بے نظیر بھٹو, وہ شہید ذوالفقار علی بھٹو آپ کو معاف کریں گے؟ نہیں جناب, یہ معاملہ ایسے نہیں چلے گا. اب آپ کو باقاعدہ اپنی پوزیشن کلیئر کرنی پڑے گی. آپ دہشت گردی کے مارے ہوئے عوام کے ساتھ ہیں, یا جو لوگ مبینہ طور پر یا الزام ہی صحیح دہشت گردوں کی سپورٹ کرتے رہے ہیں, کہ آپ ان کے ساتھ ہیں؟ اب وضاحت کر دیں. نہیں کریں گے تو تاریخ آپ سے وضاحت لے گی. میں ادنا سا کیا آپ سے, بہرحال آپ کو مبارکباد ہو. یہ تمغہ امتیاز اپنے سینے پہ لگائے رکھنا, تاکہ ہم آنے والی نسل کو بتائیں کہ انہوں نے بلوچستان میں یہ تمغہ اپنے سینے پہ لگایا تھا. خدا حافظ.